अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह रहमान की आयत 13 देखेंगे हम। फ़बिअय्यि आलाई, तो साथ कौन कौन सी नेमतों के, रब्बिकुमा अपने रब की, तुम दोनों। रब हो गया बतर्जुमा रब, कुमा कुमा देखें कुम होता है जमा के लिए, और का या की काफ के ऊपर सिर्फ जबर हो तो मुजक्कर के लिए आता है, यानी यू। यू कौन मुजक्कर, और काफजे की हो तो वो आता है मुन्निसा के लिए। लेकिन जब ये कुमा आता है, ठीक है, का की अलग हो गए, कुम जमा के लिए हो गया, लेकिन जब ये कुमा आ रहा है तो ये दो के लिए होता है। यानी फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा, तो कौन कौन सी नेमतों के साथ, रब्बिकुमा अपने रब की, तुम दोनों। अब यहाँ मुखातिब कौन है, इंसान और जिन दोनों है। कुरान में जो जनरल कलाम किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, वो उसमें कुरान में जो जनरली है मुखातिब कौन है, जनरली कुरान में मुखातिब है इंसान, और उसमें जिन खुद ब खुद शामिल हैं, खास करके मेंशन नहीं हुए। सूरह रहमान की खूबसूरती यही है, या सूरह रहमान की खुसूसियत यही है कि इसमें जिनों को भी बाकायदा अलग से मुखातिब किया गया है। मुखातिब वैसे भी हैं जिन, पूरे कुरान में मुखातिब हैं, लेकिन यहाँ अलग से मेंशन किया गया। फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा, तो साथ कौन सी नेमतों के, अपने रब की, तुम दोनों, तुकज़्ज़िबान तुम दोनों झुटलाओगे। यहाँ ये है तुकज़्ज़िबान, तुकज़्ज़िबान भी मुसन्ना है, मुसन्ना के लिए इस्तेमाल होता है, दो की बात हो रही है इसमें भी। अब ये जो कुरान की आयत है इस सूरह अर-रहमान में तकरीबन 31 बार दोहराई गई है, और इसका जवाब भी है जो हमें तिरमिजी से मिलता है। इसका जवाब देख लेते हैं जी। इसका जवाब है ला बिशैइन मिन निअम रब्बिना नुकद्दिबु। ला नहीं, बिशैइन साथ किसी चीज के, मिन निअमा तेरी नेमतों में से, रब्बिना ए हमारे रब, नुकद्दिबु हम झुटलाते। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी निशानियां इसमें दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, और फिर उसके बाद सवाल करते हैं कि तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को और कुदरतों को झुटलाओगे। तो हम उसके जवाब में कहते हैं कि या रब, हम आपकी किसी नेमत को, किसी कुदरत को नहीं झुटलाते। एक और जवाब है इसका, ये भी तिरमिजी में मौजूद है, ला बिशैइन मिन निअमिका। ला नहीं, बिशैइन साथ किसी चीज के, मिन निअमिका का यहाँ पे जो है वो इजाफा है, इसमें निअमा था, इधर निअमिका है, तेरे रब की। अब का से तेरे के मायने आ गए कि नहीं साथ किसी नेमत के, ए रब तेरी, रब्बिना ए हमारे रब, नुकज़्ज़िबु हम झुटलाते, फलकल हम्द, और ये इजाफा है यहाँ, फा तो ला के लिए, का तेरे, फलका तो तेरे लिए, अलहम्द हम्द है, तारीफ है, बड़ाई है। ये दो जवाब हमें मिलते हैं। अच्छा, इस आयत में एक छोटी सी समझने वाली बात यह है कि देखिए तस्कीर जो होती है ना, वो दो तरह से होती है, नसीहत दो तरह से होती है। एक कहलाती है तस्कीर भी अय्यामिल्लाह, ये दोनों उसलूब कुरान में मौजूद हैं। अय्यामिल्लाह कौन से हैं, ये वो बड़े बड़े दिन हैं जब कौमों पर अजाब के फैसले हुए। कौम नूह पर अजाब आया, कौम समूद पर देखा हमने, आद जो थे कौम आद उन पर देखा, फिरौनियों पर अजाब आया। ये वो दिन है, ये बड़े दिन है, इनके जरिए भी इंजार किया जाता है, तस्कीर की जाती है, लोगों को आगाह किया जाता है। ये कहलाती है तस्कीर भी अय्यामिल्लाह। ये जो सूरह अर-रहमान है और इसमें ये जो 31 दफा आयत रिपीट होती है ये वाली, तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ तस्कीर भी आला इल्लाह फरमा रहे हैं। आला किसे कहते हैं, जैसे कि इस आयत में है फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आला कहते हैं इसमें अल्लाह की नेमतें शामिल हैं और अल्लाह की कुदरतें शामिल हैं। अब ये जो अल्लाह की कुदरत है ना, ये बेसिकली अल्लाह की निशानियां हैं। एक निशानी होती है उसे कहते हैं आयत आफाकिया, आफाक में निशानी। आफाक का मतलब यूनिवर्स, ये दुनिया, ये कायनात, यहाँ अल्लाह की बहुत सारी निशानियां हैं, सूरज है, चांद है, और इतने प्रोसेस कॉम्प्लिकेटेड चल रहे हैं, सितारे सैयारे हैं। फिर आसपास देखिए अशजार है और ये पहाड़ हैं। मतलब अगर थोड़ा सा दरख्तों को स्टडी किया जाए तो जो रिसेंट स्टडी है वो ये बताती है कि जहाँ बहुत सारे दरख्त होते हैं तो वहाँ बेसिकली जो कोई जंगल वगैरह है तो बीच में एक मेन दरख्त होता है जो मदर ट्री होता है, और उसकी जो नीचे से जड़ें हैं वो बाकायदा कम्युनिकेट करती हैं आसपास के दरख्तों के साथ। मतलब ये सारी चीजें क्या है, ये आयात आफाकिया हैं। एक होती है आयात अनफुसिया जो हमारे अंदर मौजूद है, हमारे नफूस में मौजूद है, अल्लाह की निशानियां। तो अगर इन दोनों को मिलाया जाए तो अल्लाह की कुदरतें बनती हैं। अब इस सूरह में इंशाल्लाह हम गाहे बगाहे देखेंगे कि किस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं। अदल मीज़ान के हवाले से बात करते हैं, फिर सूरज के हवाले से बात करेंगे, और फिर उसके बाद पहाड़ों के हवाले से बात की जाएगी, समंदरों के हवाले से स्पेशली। पहाड़ समंदर में जो कश्तियां चलती हैं उन्हें पहाड़ कहा जाएगा, समंदरों के हवाले से बात की जाएगी, फिर जन्नत की बात होगी, फिर जहन्नुम की बात होगी,
اور 2 جنتوں کا تذکرہ ہوگا، اور پھر ساتھ ساتھ اللہ رب العزت لگ بھگ ہر آیت کے بعد یہ فرمائیں گے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ دیکھو میری یہ نعمت ہے اور تم میری کون کون سی نعمت جھٹلاؤ گے، یہ بھی میری نعمت ہے، یہ بھی میری نشانی ہے، یہ بھی میری قدرت ہے، تو جنہیں انس تم کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ تو یہ ایک اسلوب ہے سورہ الرحمن کا، اور اس آیت کے حوالے سے یہ ایک اہم بات تھی جو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور ہمیں یہ جو 2 ہیں یہ جوابات ہیں اس کے، جب ہم اس کی تلاوت سنیں، قرأت سنیں، قرآن میں بھی ہم پڑھیں تو تھوڑا اس آیت کے بعد رک کر کوئی ایک جواب اس میں سے دیں، تو یہ ایک طریقہ ہے اور یہ سنت سے ثابت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تکذیب والا پہلو رہ گیا تھا کہ تکذیب سے کیا مراد ہوتی ہے۔ دیکھیے تکذیب جو ہے نا، ایک ہوتی ہے زبان سے تکذیب، جھٹلا دینا، اور ایک ہوتی ہے جیسے کہ اللہ کی نعمتوں کو اللہ کے علاوہ کسی اور سے منسوب کر دینا، یہ زبان سے تکذیب ہے۔ ہم کہیں نہیں ہمیں اللہ نے نہیں بنایا، ہمیں فلاں بت نے بنایا ہے، یا ہماری مدد اللہ نہیں کرتا، یا ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یا حضرت علی کرتے ہیں ہماری مدد، یا غوث اعظم کرتے ہیں ہماری مدد۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ زبان سے تکذیب ہے اللہ کی نعمت کی۔ ایک ہوتی ہے عمل سے تکذیب، تو اسے کہتے ہیں تکذیب بالعمل، یعنی مان تو رہے ہیں کہ اللہ کی نعمت ہے لیکن نعمتوں کا حق ادا نہیں کر رہے۔ اس کی شکر گزاری کی ایک شکل ہوتی ہے کہ نعمت کا حق ادا کیا جائے، ہم اسے اللہ کی سرکشی میں استعمال کریں، اللہ کی فرما برداری کے لیے استعمال نہ کریں، یہ کہلاتی ہے تکذیب بالعمل۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال ہے جس سے میں سمجھانا چاہوں گی۔ مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے قرآن میں یہودی علماء کے لیے استعمال کیا کہ انہوں نے تورات کی تکذیب کی، تو تورات کی تکذیب تو نہیں کی تھی انہوں نے، وہ تو تورات کو من اللہ ہی مانتے تھے، وہ کہتے تھے کہ اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے، وہ آج بھی یہی کہتے ہیں۔ تو پھر کیا تھا؟ بات یہ تھی کہ تورات کو انہوں نے اپنا امام نہیں بنایا تھا، تورات کے قوانین کو نافذ نہیں کیا، تورات کے مطابق وہ فیصلے نہیں کرتے تھے، یہ بات تھی۔ یہ آج سیم حال قرآن کے حوالے سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن کے ساتھ فیصلے، ہمارے ملک کے قوانین ہیں، ہمارے ملک کے کیا پوری دنیا میں کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں ہے جہاں پہ واقعی اسلامی قانون رائج ہو، جہاں سزائیں قرآن کے مطابق دی جاتی ہیں، اور سزائیں کے علاوہ جو پورا سسٹم ہے، جو پولیٹیکل سسٹم ہے، جو خلیفہ ہو کوئی وہاں پہ، ایسا ہمیں کوئی ملک نہیں ملے گا۔ تو یہ تکذیب کیونکہ بار بار آیت ریوائز ہوگی، تو تکذیب جو بھی آیت آتی ہے اور اس کے بعد پھر یہ آیت آئے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پچھلی آیت کو دیکھنا ہوگا کہ اس آیت کی ہم کس طرح سے تکذیب کر رہے ہیں، اس نعمت کی ہم کس طرح سے تکذیب کر رہے ہیں۔ تو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو زبان سے بھی بیان کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں نوازا ہے، اور پھر اس کی عملی طور پہ بھی ظاہر کرنا چاہیے اپنے عمل سے کہ ہم اس کی قدر کرتے ہیں، ہم اس کی قدردانی کرتے ہیں۔ ابھی میں نے قرآن کی مثال دی، اور ہمارے پاس کلمہ ہے، اور اللہ رب العزت نے ہمیں مسلمان پیدا کیا، پھر امت وسط ہمیں بنایا ہے، تو اللہ کے پیغام کو آگے لے جانے کی بھی ہم پر ذمہ داری ہے۔ تو اسلام کی بھی ایک عملی تکذیب یہ ہوگی کہ ہم اسلام کو دنیا میں نافذ کرنے کے لیے، آگے لے جانے کے لیے، لوگوں کو جہنم سے بچانے کے لیے کوشش نہ کریں، یہ بھی تکذیب بالعمل ہے۔ اور یہ ہر چیز میں آ جاتی ہے، راتیں جاگ کر موبائل دیکھنا ہے کہ گیجٹ دے کر لیٹ کر دیکھ رہے ہیں ساری رات، آنکھیں خراب ہو گئی ہیں، گلاسز کا نمبر بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ بھی تکذیب ہے نا۔ دیکھیے اللہ نے نعمت دی، آنکھیں دی ہیں، کہاں استعمال کر رہے ہیں ہم انہیں؟ تو ہر چیز کے حوالے سے ہم میں سے میجورٹی تکذیب ہی کرتی ہے۔ ایک تو وہ ہوتا ہے نا، انسان گرتا ہے پھر اٹھتا ہے، توبہ کرتا ہے، پھر گر جاتا ہے، پھر اٹھتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، اور ایک تکذیب ہوتی ہے بڑی جھٹائی کے ساتھ۔ تو ہم میں سے میجورٹی کا وہ معاملہ ہے، اللہ رب العزت ہمارے لیے آسانیاں فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔